बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ये वीडियो मैं आधी रात के बाद रिकॉर्ड कर रहा हूँ। जैसे एक वीडियो मैंने अप्रैल में आधी रात के बाद रिकॉर्ड की थी, क्योंकि उस दिन भी असम्बली के अंदर जो कार्रवाई है कौमी असम्बली में, वो बहुत लेट नाइट हुई थी। उस दिन इमरान खान साहब को निकाला गया था और उस दिन अदालतें आधी रात को खोली गई थी, कैदियों वाली वैन्स पहुँचाई गई थी, इस्लामाबाद को कंटेनर्स लगाकर बंद किया गया था और बहुत सारी झूठी और गलत खबरें चलाई गई थी। 9 माह पुरानी बात है ये। और 9 माह के बाद दोबारा रात के इस पहर में दोबारा उसी तरह एक वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और अब उससे मिलती जुलती एक और चीज़ हुई है। सूबाई असम्बली है, जिस शख्स को हराने की कोशिश की गई उस शख्स ने जीत कर दिखाया है, और इस बीच में बार बार जीत कर दिखाया है। पहले आप खबर देख लें। खबर यह है कि परवेज़ इलाही साहब को एतमाद का वोट लेना था। अदालत ने कल ये रिमार्क्स भी दिए थे कि 24 घंटे उनके पास 186 अरकान की हमायत मौजूद होनी चाहिए, और उसके अलावा परवेज़ इलाही साहब को एतमाद का वोट तो लेना ही था, क्योंकि गवर्नर साहब ने कहा हुआ था। इस मामले को चैलेंज भी किया हुआ था परवेज़ इलाही साहब ने अदालत में। तो इसको एक पैंतरे के तौर पे इस्तेमाल किया इमरान खान साहब ने और परवेज़ इलाही साहब ने, और यही समझती रही पीडीएम की जमातें कि शायद ये एतमाद का वोट लेना ही नहीं चाहते। और उन्होंने जिन लोगों से राब्ता किया, वो लोग एक खास वजह से उनके साथ राब्ते में थे। यानी पीडीएम को लग रहा था कि वो लोगों को तोड़ रहे हैं। दूसरी जानिब पीटीआई अपने बंदों को महफूज कर रही थी, और वो ये देख रही थी कि 186 नंबर पूरे होने चाहिए। पीडीएम ने कुछ लोगों को तोड़ा है और सहूलतकारों ने मदद की है, लेकिन इसके बावजूद रात गए स्पीकर ने पहले एक इजलास खत्म किया और दूसरा इजलास 12:05 पर बुलवा लिया। वो जो एक आईनी और कानूनी मामला था वो भी हल हो गया, और उसके एजेंडे के अंदर एतमाद का वोट रख दिया। तहरीक जो है उसको पढ़ के सुनाया मियां असलम इकबाल साहब ने, और उसके बाद स्पीकर पंजाब असेंबली को लेना था एतमाद का वोट। वहां पे अपोजिशन ने झगड़ा शुरू कर दिया जब उन्होंने देखा इनके बंदे पूरे हो गए हैं। आखिरी जो एक बंदा कम था, हाफिज अम्मार यासर चकवाल से एमपी हैं, जब वो पहुंचे तो उनको आइडिया हो गया कि इनके तो बंदे पूरे हो गए, और बंदे पूरे होते ही रोला डाल दिया, शोर मचा दिया कि वोटिंग नहीं होने देंगे, कुर्सियां तक उठा उठा कर फेंकी। लेकिन जब उन्हें नजर आया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, परवेज़ इलाही और स्पीकर इस बात पे तुल गए हैं कि अब वो एतमाद का वोट लेकर रहेंगे, क्योंकि एतमाद का वोट लेने के लिए स्पीकर को कहा है, गवर्नर पंजाब ने वजीर आला पंजाब को कहा है, और स्पीकर ने इसको लेना है। अब मामला ये है कि चंद मिनटों पहले तक जो पूरी की पूरी अपोजिशन या पीडीएम की जमातें ये मुतालबा कर रही थी कि परवेज़ इलाही एतमाद का वोट लो, 186 बंदे पूरे करके दिखाओ। इनके ट्विटर के स्क्रीनशॉट पड़े हुए हैं, इनके एमपीएस के, खवातीन के, हजरात के, ये सारे बार बार मुतालबा करते रहे हैं कि जो भी हो जाए एतमाद का वोट लो और एतमाद का वोट लेकर दिखाओ। राणा सनाउल्लाह ने दावे किए थे 2, इसीलिए कहते हैं बड़े बोल ज्यादा नहीं बोलने चाहिए। राणा सनाउल्लाह ने 2 दावे किए थे। एक दावे में उन्होंने कहा था कि मैं हुकूमत पंजाब में वापस लिए बगैर इस्लामाबाद नहीं जाऊंगा। अब राणा साहब को कल इस्लामाबाद जाना पड़ेगा वापस, यही मुंह लेकर, क्योंकि हुकूमत तो वो नहीं ले सके पंजाब की, छीन नहीं सके। फिलहाल तो ऐसे ही दिखाई दे रहा है इस वक्त जब मैं ये वीलॉग कर रहा हूं। दूसरा, राणा सनाउल्लाह साहब ने कहा था कि 175 बंदे भी परवेज़ इलाही के पूरे नहीं हो सकते, और राणा सनाउल्लाह साहब को ये यकीन दिलाया गया था। बाकी आप लोग समझदार हैं कि कैसे राणा साहब को ये यकीन दिलाया गया था। तो 175 बंदे भी पूरे नहीं होने थे। उधर जब इन्होंने आंखों आंखों में गिन लिए कि ये तो 185 के करीब बंदे हैं और एक बंदा इनका रह गया और वो भी रास्ते में पहुंच जाएगा, तो ये तो अपने वोट पूरे कर लेंगे और एतमाद का वोट ले लेंगे। तो अताउल्लाह तारड़ साहब ने कहा था कि अगर चौधरी परवेज़ इलाही ने एतमाद का वोट ले लिया तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। अब एक ने इस्लामाबाद नहीं जाना और दूसरे ने सियासत छोड़ देनी है। देखते हैं ये दोनों क्या करते हैं, ये कल पता चल जाएगा। बहरहाल जब अपोजिशन नहीं रोक पाई तो फिर अपोजिशन ने बाइकआउट किया और दरवाजे तोड़ के निकले हैं वहां से, पंजाब असेंबली से। और जब बाहर निकले तो बाहर आवाम खड़ी थी, उन्होंने नारे लगाए इनको देखकर, और वहां से चुप करके ये निकल गए।
لیکن ایک بات ہے کہ پی ایم ایل این نے اپنی روایت نہیں چھوڑی. نواز شریف صاحب کی، ان کے خاندان کی ایک پرانی روایت ہے جس کو برقرار رکھتے ہیں کہ وہ میدان چھوڑ کر بھاگنے میں ان کا کوئی ثانی نہیں ہے. نواز شریف صاحب نے ہمیشہ میدان چھوڑنے میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے. مثال کے طور پہ میاں نواز شریف صاحب جب پرویز مشرف صاحب کے ساتھ مقابلہ کرنے کا وقت تھا، سب سے پہلے میدان چھوڑ کر بھاگے اور پاکستان سے باہر پہنچ گئے اور کہا کہ میں تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کے گھر پہنچ گیا ہوں. اور پھر کہا کہ ہم نے کوئی ڈیل نہیں کی. بعد میں ان کی ڈیل کا کاغذ لے کر عربی شہزادے نے خود دکھا دیا کہ جناب یہ ڈیل کی تھی، ہم اس کے گارنٹر ہیں، یہ 10 سال تک واپس نہیں آ سکتے پاکستان میں. تو میدان چھوڑنے کا ماسٹر ہے یہ پورا خاندان. ابھی جب جنرل باجوہ کے ساتھ لڑائی ہوئی نواز شریف صاحب کی، تو میدان میں ڈٹے رہنے کا جب وقت تھا، بیماری کا بہانہ بنایا، جیل سے نکلے اور میدان چھوڑ کے پوری پارٹی کو اور اپنی بیٹی کو بھی یہاں پہ چھوڑا اور بھائی کو بھی یہاں چھوڑا اور نکل کے پاکستان سے باہر چلے گئے. تو میدان چھوڑنے میں میاں نواز شریف صاحب کا پاکستان میں کوئی دوسرا سیاستدان مقابلہ نہیں کر سکتا. تو میاں نواز شریف صاحب کی روایت کو زندہ کرتے ہوئے پی ایم ایل این نے میدان چھوڑا اور پنجاب اسمبلی سے باہر نکل گئے. اس کے بعد وہاں پہ ووٹنگ ہوئی، 186 ممبرز پورے کیے اور پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب اب برقرار رہیں گے آئینی اور قانونی طور پہ. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آج کے دن میں عدالت اس کے اوپر کیا فیصلہ کرتی ہے، کیونکہ معاملہ تو عدالت کے پاس جائے گا. عدالت میں ہے، صبح 9 بجے اس کی پیشی ہے، پتہ چل جائے گا صبح کے وقت کہ اس میں ہوتا کیا ہے. اس اجلاس میں باقاعدہ آفر کیا گیا اسپیکر کی جانب سے اور پاکستان تحریک انصاف کے اراکین اور وزراء کی جانب سے کہ ملک احمد خان اور رانا مشہود یہ 2 بندے آپ اپوائنٹ کر دیں جو ہمارے 186 اراکین کو گن لیں، ان کو پہچان لیں اور ان کو گن لیں تاکہ انہیں پتہ چل جائے کہ ہمارے بندے پورے ہیں. لیکن اس سے بھی وہ فرار ہو گئے. مجھے اچھی طرح وہ تصویر یاد آ رہی تھی، علی محمد خان اکیلا بیٹھا تھا قومی اسمبلی میں اور بڑے حوصلے کے ساتھ اس نے وہ پوری کاروائی دیکھی تھی اور بعد میں اپنی بات کی تھی. پی ڈی ایم کی جماعتوں کے پاس ایک بھی ایسا ایم پی اے نہیں نکلا جو وہاں پہ بیٹھ کے حوصلے کے ساتھ ساری کاروائی کو سنتا اور وہاں پہ اپنا موقف دیتا. کوئی نہیں تھا. سارے وہاں سے نکل کر بھاگ گئے کیونکہ میاں نواز شریف صاحب کی جو روایت ہے اس کو زندہ رکھنے کے لیے بھاگ جانا بہت ضروری ہے. اب یہ ہوا کیوں کہ پرویز الہی صاحب اعتماد کا ووٹ لینے پر بھی راضی ہو گئے اور ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں وہ جلدی الیکشن کی طرف جانے پہ بھی راضی ہو جائیں. اس کے پیچھے چند وجوہات ہیں. وجوہات یہ ہیں کہ چودھری خاندان کے مسئلے تو ہیں، عدالتوں کے اندر بھی ہیں، کرپشن کے معاملات بھی ان کے اوپر کیسز بنے ہوئے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کے کیسز نہ چلیں. وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہی اتنی طاقتور ہے جو ان چیزوں کو کنٹرول کرتی ہے.